जी, अब हम ऑनलाइन हैं। हाजरीन और नाजरीन, साकवा और समूआ की तरफ से आप सबको खुश आमदीद। ये प्रोग्राम राह रास्त जूम लाइव, फेसबुक और यूट्यूब पर पेश किया जा रहा है। आज तारीख जो है वो 5 सितंबर है और दिन इतवार है और सन 2021 है। इस वक्त इटली में 5:19 हुए हैं। तो आज का प्रोग्राम किताब और मसन्नफ लेकर जीम फेगौरी इटली के शहर फिदेंसा से आपकी खिदमत में अदाब अर्ज करता है और सलाम अर्ज करता है। आज का प्रोग्राम दो कुतब पर गुफ्तगू पर मुश्तमिल है। पहली किताब का सरवर्क है फन शख्सियत नगारी, जो प्रोफेसर विंसेंट पेस असीम सलीबी की तख्लीक है, और दूसरी किताब बिखरे ख्वाब उजले मोती है, जो डॉक्टर शाहिद एम शाहिद की तख्लीक करता है। और आज की इस खूबसूरत शाम में जो शरीक गुफ्तगू हैं, जो इन दोनों कुतब पर ख्यालात का इजहार करेंगे और गुफ्तगू फरमाएंगे, उनके इस्माए ग्रामी हैं प्रोफेसर आमर जरीन, अभी ऑनलाइन नहीं हुए, प्रोफेसर डॉक्टर प्रिया तबीता लाहौर पाकिस्तान से, और प्रोफेसर गुल परवेज सियालकोट पाकिस्तान से, और हमारे साथ जुड़े हुए हैं प्रोफेसर विक्टोरिया पैट्रिक कमरत लाहौर पाकिस्तान से, प्रोफेसर मुश्ताक बजबी लाइलपुर पाकिस्तान से, और डॉक्टर शाहिद एम शाहिद टेक्सला वाकंड पाकिस्तान से, और विंसेंट पेस हमारे साथ मौजूद है। शुरू करते हैं पेस साहब की किताब से, फन शख्सियत नगारी। मैं पेस साहब से दरख्वास्त करता हूं कि उनका फनी सफर जो है, अदबी सफर जो है, वो कैसा रहा यहाँ तक फन शख्सियत नगारी तक पहुंचने तक। तो मुख्तसर कुछ हमें अर्ज करें ताकि सामीन और नाजरीन आपकी शख्सियत के बारे में जान सके, क्योंकि आपने दूसरों को फन शख्सियत नगारी के गुर सिखाए हैं, तो आपके बारे में भी वो जान सके। तो विंसेंट पेस असीम सलीबी साहब। बहुत शुक्रिया मोहतरम जनाब गौरी साहब। जो कुछ भी फरमाया और जिन असहाब का तज़किरा किया, वो सारे हमारे लिए ऐसे संस्थान हैं और हमारा सरमाया अदब हैं, जो बहुत मोतबरीन हैं, और ये सब इन किताबों पर तबसरा करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं। आपने मेरे सिलसिले में बातचीत करने के लिए मुझे कहा है कि मेरी बात आवाज आ रही है? जी जी आ रही है। तो बात यह है कि नगारी के मौजू पर लिखी जाने वाली तनकीदी और मालूमाती किताबें मज़ामीन और अहमियत होने के एतबार से पहले से मौजूद हैं किताबें। तो हम इस किताब को लिखने का मेरा मकसद या तहरीक, मेरा अपना शौक था, ज़ौक था कि आप बीती, तो मेरा अपनी आप बीती लिखने का वो हासिल नामकसूद शौक कभी भी पूरा ना हो पाएगा। इसे एहतियात कह लीजिए या शायद मेरी तखलीर पसंदी। बहरहाल मेरा ताल्लुक रहा है दरस तदरीस से, और ये सफ़र काफ़ी तवील रहा है। मैं अवलीन फैसलाबाद के मारूफ अदारे लासाल हाई स्कूल से वाबस्ता रहा। अज़ामाबाद मैं अपनी रिटायरमेंट के बाद फिर चला गया लाहौर, और एफसी कॉलेज लाहौर में बतौर असिस्टेंट प्रोफेसर
میری تعیناتی ہوئی اور 2 سال بعد ہی میں ایسوسیٹ پروفیسر کے عہدے پر یعنی اس کی پرموشن پر چلا گیا. جی جی تو خدا کا شکر ہے میرے رفقائے کار تمام کے تمام وہ صاحب تھے جو لکھنے پڑھنے کے شوقین تھے. فیصل آباد میں لکھنے پڑھنے میں جو کچھ میرا ادبی حلقہ رہا ہے وہاں پر، اس ادبی حلقے میں عظیم ہاشمی تھے میرے دوست، جو اب نہیں ہیں دنیا میں، بڑے معروف شاعر. اور اس کے بعد سید منیر کاظمی تھے، بڑے معتبر صحافی تھے. اور زاہد صحافی تھے جو لاہور میں بعض ازاں صحافت کے بہت بڑے کے شعبے میں وہ خدمات انجام دیتے رہے اور شاید اب بھی دے رہے ہیں. اور جب لاہور پہنچا تو وہاں بھی سارا ادبی حلقہ تھا اور شعر و سخن سے وابستہ لوگ. لہذا درس و تدریس کے دوران یہ آپ بیتی ایک ایم اے میں تھوڑا ایک موضوع پڑھایا جاتا ہے جو فن شخصیت نگاری کے ساتھ منسلک ہے. تو اگر اس کا جائزہ لیں تو میں اپنے بارے میں مزید کچھ نہیں کہنا چاہتا. میں صرف اتنا بتاؤں گا کہ مجھے جو بھی دوست میسر آئے وہ سب کے سب نہایت زیرک اور نہایت ہی گداز طبیعتوں کے مالک. تو انسانی طبیعت کا خاصہ ہے کہ وہ اپنی ذات کا کوئی نہ کوئی نقش چھوڑ جانا چاہتا ہے. تو جتنے بھی فنون لطیفہ ہیں وہ یا فنکار ہیں اس سے متعلق سب سارے اپنی ذات کے اظہار کے سوا کچھ نہیں چاہتے کہ وہ تعمیر فن میں یا تو تاج محل تعمیر کرتے ہیں یا پھر غالب کی طرح تعبیر سخن میں اثر انگیزی کو فروغ دینا چاہتے ہیں. تو اپنی ذات میں جھانکنا اور اپنی زندگی کے حالات و واقعات کا جائزہ لینا یہی خود شناسی ہے. اور خود شناسی کو منظر عام پر لانے کے لیے اسے تحریری صورت میں لانا ضروری ہے. تو یہ بہت ماضی کی پرانی بات نہیں ہے، لیکن یہ نشاط ثانیہ میں ہی اس کا آغاز ہوتا ہمیں دکھائی دیتا ہے. خود نویسی کا خود نویسی دراصل فن شخصیت نگاری کا ایک پہلو ہے. تو نثری ادب میں سوانحی ادب کی صنف ایک معتبر صنف ہے اور اسی میں جو شخصیت نگاری ہے فن شخصیت نگاری، اس میں 4 پہلو ہیں اور ان میں تذکرہ نگاری ہے، سوانح نگاری ہے، اس کے بعد آپ بیتی ہے جس کو خود نوشت بھی کہتے ہیں، اور خاکہ نگاری. یہ اس تمام کے بارے میں تمام ہمارے پروفیسر رفقا جانتے ہیں. خاکہ نگاری یا عام لوگ بھی شاید جانتے ہیں مجھے، لیکن جو آپ بیتی ہے اس میں یہی میں بتا رہا ہوں کہ انسان کو اپنی ذات کے اظہار کے لیے خود شناسی جو ہے وہ مجبور کرتی ہے کہ اپنی پہچان کو. تو انسان اپنے اس اظہار کے لیے خود کو جواب دہ ہوتا ہے. تو علماء ادب نے تقریباً 20ویں صدی کے آغاز تک یہ جو یادداشتی ادب جس کو ہم انگلش میں میموائرز کہتے ہیں اور سوانحی ادب یعنی بایوگرافی، ایک یہ آٹو بایوگرافی جو خود نوشت ہے، اور ایک بایوگرافی جو کسی کی ذات کے بارے میں آپ اس کی زندگی کے احوال قلم بند کرتے ہیں اس کو کہتے ہیں. تو میرا ذوق اور شوق اس طرح ہوا کہ پڑھاتے پڑھاتے میرے ذہن میں آیا کہ میں اس موضوع کو زیر بحث لاؤں. لہٰذا میں نے اس کتاب میں ان 4 اہم پہلوؤں کا تھوڑا ذکر کیا، جن میں تذکرہ نگاری ہے، سوانح نگاری ہے، آپ بیتی ہے اور خاکہ نگاری.
تو میں نے اپنی کتاب فن شخصیت نگاری میں ان چاروں موضوعات میں ان کا ارتقائی، ان کا فنی، فکری اور بنیادی باتوں کا تذکرہ کیا ہے۔ سو لازمی امور کی طرف نشاندہی میں کرتے کرتے جب اس موضوع پر آتا ہوں تو میرا اسی کتاب میں باب چہارم ہے جو فن آبیتی کے موضوع پر بات کرتا ہے۔ سو جو آپ میں سے پڑھنا چاہیں، ان میں سے 4 شخصیتیں ہیں جن کی تذکرہ جنہوں نے اپنی آبیتی لکھی ہے، اس میں احسان دانش اور قدرت اللہ شہاب اور اپنا اشرف بیانی کے رائٹر، اور تیسرا میں نے ذکر کیا تھا۔ یہ 3 پہلو۔ پیش صاحب میں آپ کی طرف پھر دوبارہ آؤں گا۔ پیش صاحب سے میری رفاقت بہت دیرینہ ہے، تقریباً 40 سال پہلے میں ان کے ساتھ لسالہ اسکول میں درس و تدریس سے وابستہ تھا۔ وہاں سے ہم لسال ویکلی نکالا کرتے تھے، اس کی ادارت میں کرتا تھا، اور ان کے ساتھ ڈرامہ نگاری میں ان کا معاون ہوا کرتا تھا۔ اسکول میں جو ڈرامے یا اسٹیج پہ یا آرٹ کونسل میں ہوا کرتے تھے تو میں ان کا معاون ہوا کرتا تھا۔ یہیں سے میرا سفر جو ہے شاعری کا بھی شروع ہوا۔ جب ریڈیو فیصل آباد پاکستان کا افتتاح ہوا تو وہاں پہ پہلی مذہبی ریلیجس میں نے غزل لکھی تھی، وہ جی اٹھا ہے مجھے شور یہ سنائی دے کہ اس کا جینا مجھے قید سے رہائی دے۔ یہ پیش صاحب نے اس کی نوٹ پلک سواری تھی اور ایسٹر کے ایک پروگرام میں نشر ہوئی تھی۔ اب میں آگے بڑھتے ہیں، فیصل آباد سے ہی ہمارے ساتھ پروفیسر مشتاق بزبی صاحب ہیں، وہ بھی لسال میں اس وقت سال اب تو کالج کا درجہ حاصل کر چکا ہے، وہاں پہ پڑھاتے ہیں اور شاعری بھی کرتے ہیں، علم روز بھی جانتے ہیں اور ادبی کاموں میں بہت فعال شخصیت کی حیثیت رکھتے ہیں۔ تو میں ان سے درخواست کرتا ہوں کہ فن شخصیت نگاری پہ اپنے خیالات کا اظہار کریں۔ مشتاق بزمی صاحب۔ بہت شکریہ کہ آپ نے مجھے موقع دیا، میں شکر گزار ہوں آپ کا، آپ کے تنظیم کا، اور پیش صاحب کا، پیش صاحب کی کتاب کی وساطت سے مجھے یہاں پر آپ کے ساتھ گفتگو کرنے کا موقع۔ فن شخصیت کے حوالے سے بہت ساری باتیں انہوں نے اس کتاب کے اندر ذکر کیا ہے، لیکن کبھی کبھی میں سوچتا ہوں کہ فن شخصیت کے حوالے سے جو میرے ذہن میں آ رہا تھا معذرت کے ساتھ، وہ فن شخصیت نگاری، اور اس کے انہوں نے 4 پورشن بتا دیے تھے کہ تذکرہ نگاری، سوانح نگاری، آبیتی اور خاکہ نگاری۔ میں ذہن میں یہ سوچ رہا تھا کہ جب مجھے یہ پرسوں کتاب ملی تھی، یہ پرسوں 3 دن پہلے جب مجھے کتاب ملی تو اس دن آج میں نے اس کو مکمل کر دیا، پڑھ لیا، اور میں دیکھتا رہا تھا فن شخصیت نگاری جو انہوں نے موضوع رکھا ہے یا ٹائٹل اس کتاب کا، انہوں نے تذکرہ نگاری اور سوانح نگاری، آبیتی اور خاکہ نگاری کے حوالے سے بات۔ تو میرے ذہن میں آ رہا تھا کہ جناب ونسنٹ پیج صاحب بات کریں گے شخصیت نگاری میں۔ میرے ذہن میں جو اپنے ایک جو سکیچ تھا، خاکہ تھا، میں سوچ رہا تھا کہ پہلے وہ فن کے بارے میں، شخصیت کے بارے میں لکھی گئی۔ بہرحال میں نے اندر دیکھا جب کتاب میں، تو وہ اس میں مجھے بہت ساری باتیں ملی، اور مجھے شخصیت کے حوالے سے انہیں بہت ساری جو باتیں تھی وہ تشنہ ہے، لیکن انہوں نے بہت سارے کتابوں کا اور چیزوں کا حوالہ دیا ہے وہ کوزے میں مشکل ہے، کیونکہ میں چاہتا ہوں کہ ہم دونوں پر کیونکہ اس میں صاحب بہت ساری آپ کے کتابوں کا مائک میں حوالہ کچھ دیا گیا۔ پرابلم ہو رہا ہے۔ اب ٹھیک ہے جی، اب وہ دیکھیے گا، اب ٹھیک ہے، بالکل ایسے ٹھیک ہے۔ اچھا اب ٹھیک ہے۔ ٹھیک ہے۔ تو
मैं सोच रहा था कि इन्होंने बहुत सारी चीज़ों का हवाला दिया है। उन्होंने जिक्र जो है उन्होंने जिक्र किया है अब्दुल मजीद सालक पर लिखे हुए किसी तबसरे का हवाला दिया है, तो वो किताब के आखिर में जिक्र है। मैं सोच रहा था कि शायद अगर वो ऐसा हुआ तो वो ये अल्लामा इकबाल पर लिखी हुई अब्दुल मजीद सालक की असल किताब से भी उन्होंने कुछ हवाला लिया होगा और इसका जिक्र भी किया होगा। लेकिन आपने यानी विंसेंट पेज साहब ने बजमी साहब आपको डिस्टर्ब कर रहा हूँ कि फन जी शख्सियत पे बात करें, शख्सियत नगारी जो पेज साहब ने लिखी है। अच्छा ठीक है, तो फन शख्सियत नगारी के हवाले से तो जो उन्होंने लिखा है उनके अलावा कुछ बात करना चाहता हूँ। उन्होंने तज़किरा किया है, तज़किरे से उनके शख्सियत के हवाले से उनके उठने बैठने के मुतालिक बताया है और उनके अहवाल बताए हैं कि वो कैसे थे। लेकिन आप जब खाका नगारी का जिक्र किया तो उसमें मुझे उनकी किताब का बहुत ज़्यादा हिस्सा मिल गया कि जो शख्सियत नगारी के हवाले से, क्योंकि जब आप देखते हैं आंगन में तारे किताब पढ़ते हैं तो शख्सियत के हवाले से, फन शख्सियत के हवाले के बंदे की आंखें, नाक, जिस्म और का चाल डाल भी जिक्र होता है। लेकिन फन जो शख्सियत के हवाले से यहाँ पर बात की है तो उसमें सिर्फ ज्यादातर जो है उन्होंने जिक्र किया है कि जो मुख्तलिफ तो तनकीद नगारों ने जो बातें की है उनके हवाले किया है। और मैं सोचता हूँ कि उन्होंने बहरहाल बहुत बहुत अच्छा काम किया है। और मैं सोचता है जैसे मैंने पहले कहा है कि इस पर 2-3 वॉल्यूम लिखे जा सकते थे एक एक किताब के हवाले से। उन्होंने इतना कुछ लिख दिया है और कभी कभी मैं सोचता हूँ इतना कुछ लिख दिया तो वो संभालना मुश्किल हो रहा था, तो फिर भी मैं मैं बहुत बजमी साहब, ज्यादा मैं दोबारा आपकी तरफ आऊंगा। मैं हमारे साथ जुड़े हुए हैं डॉक्टर शाहिद, उनसे दरखास्त करूंगा कि वो प्रोफेसर विंसेंट पेज साहब की शख्सियत, उनकी किताब के बारे में अपने ख्याल का इजहार करें। बहुत शुक्रिया सर। ये मेरे पास आर्टिकल है और उसका अनुमान है, तुझे हाथ की रेखाओं में ढूंढा, तुझे हाथ की रेखाओं में ढूंढा। प्रोफेसर विंसेंट पेस असीम की फन शख्सियत के हवाले से एक पुरमग़ज़ तहरीर जो उनकी ज़िंदगी के इल्मी और अदबी खिदमात की आयनादार है, जिसे तहकीक व जस्तजू के बाद जज्बातों एहसासात के फूलों से मज़ीन किया है। उनका इल्म फ़न, इल्म अदब की दुनिया में ऐसा रोशन चिराग है जिसकी रोशनी से आने वाली नस्लें मुस्तफ़ीद होंगी। इसी गर्ज़-ओ-गय्यत से अपने कलमी और कल्बी एहसासात को कलमबंद किया। उम्मीद है क़ारीन के दिलो दिमाग को ये तहरीर आसूदा करेगी। कुछ नाम अपनी ज़ातो इरफान में मोतबर होते हैं जिनके लिए कलमी और कल्बी एहसास शिद्दत जज्बात की तस्वीर बनाने लगते हैं। लाइलपुर यानी फैसलाबाद की सरजमीन से जन्म लेने वाला ये नाम अपने फन शख्सियत में ना सिर्फ खूबसूरत है बल्कि तारीख के सनहरी हरूफ की तबिंदा रवायत के आंचल से मुनव्वर भी है। खैर, इस बात की किससे खबर थी कि एम ए पेस मैक्सवेल एलन के यहाँ पैदा होने वाले बच्चा अपने इबाओ इजदाद के लिए नेमत खुदावंदी साबित होगा और तारीख व अदब में अपनी ही सरजमीन यानी फैसलाबाद को इल्म व अदब की फ़ज़ा से मुअत्तर करेगा। क्या मैं पाकिस्तान के बाद आप अपने वालिदैन के हमरा फैसलाबाद आ गए और यहाँ मुस्तकिल सुकूनत इख्तियार की। आपने इब्तदाई तालीम और तरबियत दीगर बच्चों की तरह मिशनरी स्कूल CTI हाई स्कूल सियालकोट से हासिल की, जबकि BA, B.Ed और MA उर्दू पंजाब यूनिवर्सिटी से पास किया। जहाँ आपने दुनियावी तालीम और तरबियत हासिल की, वहाँ आप अलहयाती मैदान में भी पीछे
نہ رہے بلکہ مضبوط مذہبی رجحان نے آپ کو پاکستان کی قدیم سیمنری فیتھولوجیکل گجرانوالہ سے ایم ڈے کرنے کا موقع دیا، جس کی بدولت آپ کی فن و شخصیت میں اور نکھار پیدا ہوا۔ اسی شوق و جذبہ نے آپ کو ریڈیو پاکستان، خاص طور پر پاکستان کرسچن ریکارڈنگ منسٹری ڈیوڈ ولا فیصل آباد سے بھی کر دیا۔ بطور صداکار بائبل کی منظوم کتابوں کو ریکارڈ کروایا، جسے پوری دنیا میں سنا گیا، اور آپ تسلیم کے حقدار ٹھہرے۔ آپ ساری زندگی درس و تدریس سے منسلک رہے اور پاکستان کے بلند پایا آدھاروں میں تدریسی خدمات سر انجام دی۔ لاسال سکول سے ایف سی کالج تک کے سفر میں آپ کی تدریسی خدمات کا لوہا مانا گیا۔ آپ کا شمار ایف سی کالج کے سینئر اساتذہ میں ہوتا تھا، جس میں طلبہ اور طالبات اور اساتذہ آپ کی قابلیت کے قائل تھے۔ اردو زبان و ادب سے پیار اور ایمانداری نے آپ کی فن و شخصیت کو چار چاند لگا دیے۔ شاید اب ایسے لوگ خال خال دکھائی دیتے ہیں۔ فاضل دوست نے مجھے اپنی کتاب فن شخصیت نگاری بطور تحفہ بھیجی، جس سے نہ صرف میرے علم میں اضافہ ہوا بلکہ مجھے ادب کی کئی اصناف سے واقفیت حاصل ہوئی۔ وہ اس سے قبل بھی ان کی اصناف کی ہلکی پھلکی پریکٹس میرے مطالعہ میں شامل تھی، لیکن فاضل دوست کی کتاب فن شخصیت نگاری کے مطالعہ کے بعد میں اپنے تاثرات کو نفوذ کرنا اپنا قلبی حق سمجھتا ہوں۔ بلا شبہ یہ کتاب ایک تخلیقی کاوش ہے جسے کمال، مہارت، ادبی چاشنی، تاریخی اعتبار سے اقدار و روایات کی روشنی میں، تحقیق و جستجو کے آئینے میں قوت سخن آرائی سے، تجربات کے تڑکے سے اس قدر پر اثر بنا دیا گیا ہے کہ جو علم و ادب سے شگف رکھتا ہے وہ اس کی پرتوں کو ہضم کر کے لطف اندوز بھی ہو سکے۔ میں اسے مشاہدہ حق کی گفتگو کہوں تو جذبوں کی صداقت اور قلبی واردات کا ایک مخلصانہ اظہار ہوگا۔ کتاب کی مستند پسندی میں جن نامور شخصیات نے اپنی قلمی دوستی کا ان کی قیمتی آراء اس بات کا ثبوت پیش کرتی ہے کہ کتاب ترقی کو شائستگی میں منفرد درجے کی حامل ہے۔ ان میں تجزیہ کاروں کی صاف گوئی اور ظرف کو داد و تحسین پیش کرتا ہوں، جنہوں نے فرد شناسی کے ساتھ ساتھ احساس ذمہ داری کا بھی ثبوت پیش کیا۔ بے شک اہل قلم کی یہ روایت عہد با عہد زندہ ہے، جو نہ صرف عزت افزائی کا باعث ہے بلکہ تخلیقی صلاحیتوں کا اعتراف بھی ہے۔ فاضل دوست حاصل مقصود میں جن باتوں، یادوں، خاندانی شجرہ نسب اور پاکستان میں ہجرت کرنے کی آبیتی کا تذکرہ کرتے ہیں، جو ان کی آبیتی کی خوبصورت کہانی ہے، جس کی افادیت اور صداقت آنے والے نسلوں کے دل و دماغ کو محصور کرے گی، ان کا یہ عمل دیر تک انہیں تاریخ و ادب میں زندہ رکھے گا۔ ان کے ساتھ ادب میں شامل عنوانات منفرد اہمیت کے حامل ہیں، جو ادب کے لبادے میں لپٹے ہوئے اس بات کی تصویر پیش کرتے ہیں جیسے ہر انسان کے الگ الگ اعضاء ہوتے ہیں، ایسے ہی ہر صنف کے الگ الگ اجزاء و ترکیب بھی ہوتی ہیں، جن سے ان کی پہچان کا رنگ آنکھوں کو جاذبیت کی توانائی فراہم کرتا ہے۔ ڈاکٹر صاحب میں آپ کو دوبارہ موقع دوں گا، دوبارہ بولنے کا موقع دوں گا۔ میں آپ سوری ٹو ڈسٹرب یو اور انٹرپٹ یو، کیونکہ وقت کی نزاکت کو دیکھتے ہوئے اب میں آگے بڑھوں گا پروگرام کو لے کے، کیونکہ ہمارے ساتھ لاہور پاکستان سے جڑی ہوئی ہیں جناب پروفیسر وکٹوریا پیٹرک کمرت صاحبہ۔ ان سے درخواست ہے کہ وہ اپنے خیالات کا اظہار کریں کہ فن
शख्सियत नगारी पेश साहब की लिखी हुई किताब कैसी है, वो अदब में क्या मकाम रखती है। जी अमृत साहब रखल, मोहतरमा विक्टोरिया पैक्टर। माइक बंद है आपका। अब ठीक है। जी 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 अब ठीक है, बिल्कुल आप जी। पहले तो बहुत बहुत शुक्रिया, आपने मुझे ये जिम्मेदारी दी कि मैं इनकी किताब की बात करूं। प्रोफेसर पेश साहब की ये किताब जो है ये हमारे ही घर में पड़ी और मेरे बेटे ने इसको प्रिंट किया और इसकी क्या प्रूफ बात है। रीडिंग चूंकि क्या बात। हाँ इसकी प्रूफ रीडिंग चूंकि मैं किया करती थी, इसलिए उस तकरीबन यूं कह लीजिए कि उस वक्त तो बहुत ही असबर थी, मालूम नहीं था कि मुझे दोबारा इस पे कुछ बोलना भी पड़ेगा। बहरहाल जब इन्होंने मुझे दावत दी कि मैं इस किताब के बारे में कुछ लिखूं, तो मैंने ये सोचा कि लिखने की क्या जरूरत है, बात ही कर लें। तो उसमें बहुत ही ज्यादा जो कहा गया अभी शाहिद साहब ने, उन्होंने तो यूं कह लीजिए कि ने पूरा अहाता कर लिया इस किताब का। तो वो बातें जो इन्होंने कही उसको दोहराना तो वक्त का ज़िया होगा। तो मैं ये समझती हूँ कि ये किताब जो है, जिस पर कि अभी एक साहिब ने कहा कि ये इस मौजू पे बहुत सी किताबें लिखी जा सकती थी और ये वसी सब्जेक्ट है, तो इसका इतराफ़ पहले ही पेश साहब ने कर लिया कि ये किताब जो है वो इन्होंने इनको एक सेमेस्टर दिया गया था, ये टॉपिक इनको मिला था कि इन्होंने ये पढ़ाना है। तो इन्होंने उस टॉपिक को मद्देनजर रखते हुए तलबा के मुताला के लिए ये किताब लिखी है और जिस इख्तिसार से इन्होंने इस मजमून को निभाया है, मैं समझती हूँ कि तलबा के लिए इससे ज़्यादा मुफीद और कोई किताब नहीं हो सकती, क्योंकि इन्होंने उन तमाम बुनियादी अनासर को इसमें शामिल किया है जिससे कि एक मुस्तनिद तारीख बनती है और स्टेप बाय स्टेप जो है हम आगे चलते हैं। पहले हम फहरिस्त नज़ामीन पे जब जाते हैं तो देखते हैं कि उनकी आज जो आरा हैं वो ऐसी मुस्तनिद हस्तियों की हैं, बड़े मशाहिद की हैं, जिन्होंने कि इनके इस काम को सराहा, जिसमें डॉक्टर मोहम्मद अली खान, अब्दुल करीम खालिद, डॉक्टर गफूर शाह कासिम और अशफाक जैकब और जैसे जय्यद जो तनकीद निगार हैं उनकी आरा शामिल है। और उसके बाद हम जब इनके अब्वाब पे आते हैं तो पहले उन्होंने तस्करा निगारी और सवाने निगारी से बुनियाद बनाई है, फिर उसके बाद उन्होंने आप बीती का जिक्र किया है, जिसमें कि आप बीती से एक वसी तर मजमून आगे चलता है शख्सियत निगारी का, और उसके मुहर्रकात बताते हुए जब हम उनको उनकी मुताबिकत देखते हैं शख्सियत निगारी से, तो एक बात समझ आती है अदबी तारीख के लिहाज से कि शख्सियत निगारी जो है एक ऐसा फन है जो कि हर एक के बस की बात नहीं है। और जिस तरह से इन्होंने इसको लिखा है उससे इनका जो तनकीदी और तहकीकी शौक है वो सामने आता है कि अगरचे ये एक ऐसा मजमून था, मौजू था जिसको के निभाने के लिए बहुत ज्यादा मेहनत और वक्त दरकार था, लेकिन मैंने ये देखा है कि इसमें उनकी जो ज्यादातर काविश है वो इस बात की गवाही देती है कि उन्होंने इस काम को बड़े इंसाफ से, बड़ी जिम्मेदारी से और खुलूसे दिल से निभाया है। तो मैं पहले तो इनकी फरमाइश पे ही इन्होंने कहा था कि बीच में जो आपका एक मुख्तसर सारे ख्याल है वो पढ़ लीजिएगा, तो वो मैं आप लोगों के गोश गुजार करूंगी। उन्वान था पुरशोर फिजा में एक मध्यम आवाज। आज का अहद एक बुदशिकन अहद है जिसमें अदीब की जाती सदाकत ही मोतबर करार दी जा सकती है। हमें अपने चारों तरफ बुलंद आवाजों का शोर और दावों की झनकार सुनाई देती है, इश्तिहारों की भरमार दिखाई देती है,
ऐसे में कुछ कलमकार अपनी जात की भूल भुलैयों में गुम होकर शोहरत की कमी गाहों को तलाश करते करते दूर निकल जाते हैं, जहां इन्हें अपनी भी खबर नहीं रहती। कुछ अहले कलम ऐसे भी हैं जो अपने गिर्द सदाकत का ऐसा खोल बांध लेते हैं जहां से मुआशरे की गहमा गहमी और बेहंगम शोर इनकी रियाजत में दखल अंदाज नहीं होते। वो कमाल यकसुई से अपना तख्लीकी अमल जारी रखते हैं। इनकी मध्यम आवाज धीरे धीरे दिलों में उतरती है, सोच को तवानाई अता करती है, निगाहों के दर खुलने लगते हैं और अहदे माजी की शख्सियात जहन के कैनवस पर अपनी तमाम तर जिबली सलाहियतों समेत एक एक करके उभरने लगती है। वजाहत ये अमल बड़ा आसान लगता है, लेकिन इसे दर्जा तकमील तक पहुंचाने के लिए जिन दुश्वार मराहल से गुजरना पड़ता है, इसका जिक्र प्रोफेसर विंसेंट पेस ने बड़ी महारत से किया है। उन्होंने न सिर्फ सवानही अदब पर खामा आजमाई की है, बल्कि इसके मुहर्रकात को भी सफाई करतास पर सजाया है। अब जब हम इनकी तहरीर को पढ़ते हैं, इनकी काविश को देखते हैं, तो एक बात खुलकर सामने आती है कि उन्होंने निहायत बारीक बीनी और गहरी बसीरत से उर्दू की खुद नविश्तों का तहकीकी तनकीदी तज्जिया सुपुर्द कलम किया है और इसे किताबी पैकर में मलबूस करके आपके सामने पेश किया है। इसका एक एक जुमला उनके खूने जिगर की कशीद मालूम होता है। सच्ची बात तो ये है कि अदब का ये शोबा मुकम्मल तौर पर नजरअंदाज कर दिया गया है। खुदनविश, सुराग, लिटरेचर का मुताला और तज्जिया हरगिज आसान काम नहीं था। तवाज़ुन बरकरार रखना, मुनसिफाना राय का इजहार करना, तहलील और तजुर्बा के आसाब शिकन मराहल से गुजरना फिक्री इत्तकाज और यकसाई के बगैर कतन मुमकिन नहीं होता। बेपनाह मसरूफियात के बावजूद मौजूदा दौर में इतने बड़े तहकीकी तनकीदी काम की जिम्मेदारी को कबूल करना और फिर निहायत एहसन अंदाज में इससे ओहदा फरा होना नामुमकिन होता है। लेकिन हम देखते हैं कि प्रोफेसर मसरूफ ने इन तमाम तर तकाज़ों को कमाल दयानतदारी से पूरा किया है। इसके अलावा जब वो आगे बढ़ते हैं तो उसमें हम देखते हैं कि उन्होंने जा बजा इस अमर की निशानदही की है कि सवाने उम्री जो है वो दरअसल जिंदगी की तस्वीर है, जिसमें हर तरह की हकीकतों को नुमाया किया जाता है। ये एक ऐसी बयानिया तसनीफ है जिसको आम लोग भी बड़े शौक से पढ़ते हैं और जिंदगी के मकासद पर आयद होने की भी तस्कीन हासिल होती है। उन्होंने हर अच्छी काबिल मुताला खुद नविश्त को अपनी तवज्जो और तौज़ी का मौजू बनाया है। इनकी अदबी इस्तिलाह ऐसी तसानीफ के बारे में जो उन्होंने इस्तेमाल की है, उससे ये साबित होता है कि ये किताब जो है वो अदबी दुनिया में यकीनन एक बड़ा कीमती सरमाया है। अब देखिए कि जब इनकी किताब को पढ़ते पढ़ते इंसान आगे गुजरता है तो वो तमाम तारीखी हकायक जो हैं वो सामने आते चले जाते हैं कि फन्ने शख्सियत निगारी ने कैसे कैसे मराहल जो हैं वो तय किए हैं और मौजूदा दौर में जो शक्ल इख्तियार की है उसमें जो मौजूदात हैं उनके उन्वानात भी बदलते चले गए। वो उर्दू अदब पर गहरी नजर भी रखते हैं और हमने देखा है कि उनका जो तज्जियाती मुताला है वो दिलकश होने के साथ साथ निहायत दिलचस्प भी है और हम आइंदा भी इनसे ऐसे ही कारनामों की तवक्को रखते हैं। खुदा इनको सेहत और लंबी उम्र अता फरमाए ताकि वो इसके आगे भी बढ़ाएं। और प्रोफेसर के साथ आपके लिए हम दुआगो हैं कि आपने ये जो तारीखी मंजरनामा में एक खूबसूरत तोहफा तलबा को दिया है। बहुत शुक्रिया इसे प्रोफेसर साहबा, बहुत शुक्रिया। आपने बड़े अच्छे ख्यालात का इजहार किया। अभी आपने
प्रोफेसर विक्टोरिया पैट्रिक अमृत साहबा को सुना, फिर मुश्ताक बजबी को सुना, फिर शाहिद को सुना। तो मैं गुजारिश करता हूँ पेश साहब कि आपको कैसा लगा इनके ख्यालात सुन के, और एक बात और भी बताते चले कि आपने इस किताब का नाम फन शख्सियत नगारी ही क्यों रखा, और भी कोई रख सकते थे? जी पेश साहब। बहुत शुक्रिया। सबसे पहले तो मैं अपने फाजिल दोस्तों और अहबाब का, रफ़क़ाए कार का, मोहतरमा प्रोफेसर विक्टोरिया पैट्रिक साहब का नहायत दिली तौर पर शुक्रिया अदा करता हूँ कि उन्होंने अपने अपने होनहार के मुताबिक जो जो उनकी दानिश में बात काबिल ज़िक्र थी इस किताब के बारे में भी, मेरे बारे में भी बहुत बयान किया, लेकिन ज़्यादातर मैं चाहता था किताब के बारे ही में बात की जाती। मैं तो फन तदरीस से वाबस्ता हूँ ही, और ये मेरा ज़ौक़ था कि मैं वो मौजूद जो मुझे पढ़ाने के लिए दिया एक सेमेस्टर में, उसको मैंने बहुत मुताला किया उसका, और उसके बारे में मैंने मैंने ख्याल किया कि तलबा के लिए एक ऐसी किताब मुरतब की जाए जो मालूमाती भी हो, तहकीकी भी हो, और इस फन से मुतालिक इसको शख्सियत निगारी कहा गया है। चूँकि शख्सियात पर लिखना शख्सियत निगारी कहलाता है, लिहाजा सारी बहस इस किताब में इसी मौजू पर की गई है, यानी खाका निगारी, उसका तज़किरा किया, सॉरी उसका इसका तज़किरा निगारी था। और उसके बाद फिर स्वाने निगारी है कि अब स्वाने निगारी पर तो बहुत बहुत शख्सियात हैं जिन्होंने बड़ी बड़ी शख्सियात पर लिखा। खुद शिबली हाली ने यादगार गालिब और कुछ और तस्करे ये लिखे शख्सियत निगारी पर, और इसके बाद शिबली नुमानी ने सीरत मामून वगैरह बहुत सी तस्करा स्वाने निगारी पर लिखा। लोगों की आप बीती, अपनी आप बीती नहीं, लोगों की जिंदगी के बारे में। साहब मुझे याद पड़ता है कि उस वक्त दौर था तज़किरा निगारी का, मुख्तसर तारफ दिया जाता था, तो एक दो चीज जो है नमूने के तौर पे पेश की जाती थी, और इस तरह तज़किरा निगारी का मिला शख्सियत निगारी का रवाज शुरू हुआ था। तो अब तो कहीं ये गुम हो गया, आप क्या कहते हैं? देखिए, तज़किरा जो था ना, अगर हम खुद में इस तज़किरों का मुताला करें तो हमें शख्सी के साथ साथ फर्जी अशख़ास के अहवाल भी मिलते हैं उसमें, और जो कुछ अमीर तैमूर या शहनशाह ज़हीरुद्दीन बाबर के बारे में ने लिखा अपने तहरीरों में, तो क्या ये हकीकत है या उसमें मुबालगा आमेज़ी भी है? तो ऐसे ही किसी फर्जी बादशाह की सवाने हयात के अफसानवी रंग को तारीखी शख्सियत के सवाने निगारी की दिलचस्पी से पढ़ा जाएगा। यही हाल अदबी तज़किरों का भी है। बाज़ लोगों ने शम्सुल उलमा मोहम्मद हुसैन आज़ाद की वो किताब आप देखी, जिन्होंने मुताला किया है, वो उस पर भी इतराज़ात किए हैं कि उनमें बहुत सी मन गलत बातें की गई, लेकिन आज़ाद ने किसी शायर की तसनीफ़ात समझाने के लिए ऐसी रवायात लिख कर शायरी की तसनीफ़ात को समझना मुमकिन बना दिया। पेशाब तो ये आपका माइक थोड़ा डिस्टर्ब कर रहा है, तो मैं आपको यहाँ पे कता कलामी की माफी चाहता हूँ। और जी जी अपने फादर दोस्तों का मैं शुक्रगुजार हूँ जो आपने पूछा था कि इसका नाम क्यों रखा है, तो चूँकि शख्सियात से मुतालिक बातचीत है इसमें, तो इसलिए इसका नाम सवाना ही अदब में शख्सियत निगारी के फन पर भी बात की गई है, और क्या फन है या इसके अर्तका कैसे हुआ है, इसकी मालूमाती चीज़ें क्या हैं, इसमें दिलचस्पियाँ क्या हैं, और इसमें कौन कौन सी बातों से एतराज़ करना चाहिए, इसको दिलचस्प बना के सच्चाई सबसे बड़ी खूबी है।
अगर सच बात की जाए तो वो बहुत असर रखती है और पर ने ताकत परवाज मगर रखती है। जी तो जी, हज़रात के तो साथ शुक्रिया आपकी मोहब्बत का बहुत शुक्रिया, आपने बड़े अच्छे ख्यालात से नवाजा। और ये एक तारीखी प्रोग्राम होगा कि 2 किताबों पर हम बातचीत कर रहे हैं और गुफ्तगू सुन रहे हैं। दूसरी किताब जो है वो उजले बिखरे ख्वाब उजले मोती। जी जी, क्योंकि मोती बिखर भी जाते हैं, ख्वाब सिमट भी जाते हैं और ये चलता ही रहता है, दोनों तरफ से हो सकते हैं। तो दोनों असरार पाए जाते तिब के शोबे से ताल्लुक रखते हैं। डॉक्टर शाहिद एम शाहिद वाकई पाकिस्तान से हैं और सहाफ़ी भी हैं और अदीब भी हैं। उनसे दरख्वास्त है कि वो अपनी किताब के बारे में बताएं या अपने सफ़र के बारे में बताएं कि यहाँ तक कैसे पहुँचे और ये किताब का नाम आपने क्यों रखा, क्यों, किससे मुतासर होकर आपने किताब का नाम तजवीज़ किया। बहुत शुक्रिया, थैंक यू वेरी मच गौरी साहब। आपकी इस सारी जो आपने आज का अरेंज किया फंक्शन, इसके लिए मैं आपका बहुत ज़्यादा शुक्रगुजार हूँ। आवाज जी जी प्लीज। माइक नहीं नजदीक कर। हाँ जी जी जी, आप ठीक है। अच्छा, तो बात ये है कि इंसान उस वक्त तक जो है कोई भी कारनामा या कोई भी बात जो उसके दिल से जब तक ना निकले या सादर ना हो, वो उस वक्त तक किसी भी बात को वो जो है वो सोच नहीं सकता, कर नहीं सकता। तो ये जो मेरी जी जी बुक है बिखरे ख्वाब, ये दरअसल उन बीते दिनों की याद है कि जब मैंने अपनी जिंदगी को में इन बातों की कमी देखी, तो इसको फिर मैंने जो है रफ्ता रफ्ता आहिस्ता आहिस्ता जो है इसके ऊपर काम करना शुरू किया। इसके अंदर 31 आर्टिकल हैं, जिनके अंदर आर्टिकलों में खासतौर पर सोच विचार और खामोशी कुदरत की जबान है। कोशा तनाइयों में सोचों का अक्स आए जिंदगी, पावन की शम्मा जिप दुख सहने का दर्जा हरारत, बेटे की फजीलत, वक्त की नजाकत। क्या तो बात, इस क्या तरीके बात। से हम देखते हैं कि ये फलसफियाना ख्यालात को इसके अंदर मैंने जो है कलम बंद किया है। जी यकीनी तौर पर जब मैंने इन चीज़ों को देखा, अपने मुआशरे के अंदर बिखरी हुई हैं ये चीज़ें, और मैंने इन चीज़ों को भी देखा कि जो है इंसान जो है वो उस तरीके से शायद अपनी जिंदगी जो है वो नहीं बसर कर रहा जिस तरह से खुदा ने उसे कहा है। इसके अंदर आप देखें, एक मेरा आर्टिकल है अपनी अदात का मुताजा जो है कीजिए, और एक बड़ा खूबसूरत आर्टिकल है हकीकी मोहब्बत का कहर। जी तो ये बस ये कुछ ऐसी ही आर्टिकल्स हैं जिनको मैंने वक्त और ज़माने के एतबार से कलम बंद किया, और ये बुक आज आपके पास है, आपने भी इसको देखा है। तो मैं आपके और दोस्तों के दरमियान ज़्यादा नहीं हायल होना चाहता, तो बाकी भी लोग अभी हैं, तो क्या जो है बात। वक्त तकरीबन 9 बज गए हैं, तो जी जी आप काइंडली उनको भी जी जी, बहुत शुक्रिया शाहिद साहब। आप बहुत शुक्रिया, थैंक यू सो ने मच। बहुत उम्दा तरीके से अपनी सफ़र को समेटा। तो अभी हमारे साथ जो है वो सियालकोट से हमारे साथ जुड़े हुए हैं, दर्स व तदरीस से वो वस्ता है प्रोफेसर गुल परवेज साहब, कि उनसे दरख्वास्त है कि वो बिखरे ख्वाब उजले मोती के बारे में क्या कहना चाहते हैं।
जी प्रोफेसर शुक्रिया गुल परवेज। शुक्रिया गौरी साहब। डॉक्टर शाहिद अहमद शाहिद की शख्सियत, उनके फ़न और बिलखसूस बिखरे ख्वाब उजले मोती के हवाले से एक छोटा सा अफसानवी मजमून है। वो मैं एक ही नशिस्त में एक स्विंग में पढ़ना चाहूँगा। वो बहुत बड़ा मजमून नहीं है ये, तो ये इसमें मैंने कोशिश की है कि उनकी शख्सियत और उनकी अंदाज़ तहरीर के जो खाल खाल पहलू उनको मैं कलम बंद करूँ। इस मजमून का नाम है जी पुनर्जन्म। क्या बात। पुनर्जन्म। मैं और शाहिद जन्म जन्म के दोस्त हैं। पिछली बार हम दोनों ने 2400 बरस पहले दबीज फसीलों और पुरइसरार फाटकों वाले शहर तक्षशिला में 2 ब्राह्मण खानदानों में जन्म लिया था। पंडितों, ऋषियों, भिक्षुओं और योगियों ने हमें हिंदू धर्म की तालीम दी और वेद पढ़ाए। हम लड़कपन में कसी कमानों और तरकश में नुकीले तीर भरकर शहर के गिर्द फैले पहाड़ी जंगल में हिरनों और पहाड़ी बकरों का शिकार किया करते थे। करीब की नीली पहाड़ियों के प्याले में फैली सब्ज रंग की झील में एक पुरानी कश्ती से गहरे में बंसी डालकर सुनहरी मछलियों का शिकार किया करते थे। उस जन्म में शाहिद के माँ बाप ने उसका नाम चाणक्य रखा था और मेरा नाम कैलाश था। जवानी में कदम रखते ही हमारे वालिदैन ने हम दोनों को तक्षशिला शहर के निवाह में एक पहाड़ी की चोटी पर वाक़े उस जमाने की मशहूर दरसगाह में आला तालीम हासिल करने के लिए भेज दिया। इस तरह की दरसगाह को आज के दौर में यूनिवर्सिटी कहते हैं। मेरा दोस्त चाणक्य बचपन ही से बला का ज़हीन और अक्लमंद था। तक्षशिला की दरसगाह में सियासत, फलसफे, तारीख, तिब और फलकियात की आला तालीम के हसूल ने चाणक्य की जहानत और इल्मियत को 4 चांद लगा दिए। उसे उसकी गैर मामूली जहानत, दानिशमंदी और इल्मियत की वजह से दरसगाह में बतौर उस्ताद और सरबराह खिदमत करने का मौका भी दिया गया। देखते ही देखते उसकी शोहरत दूर दूर तक फैल गई। लोग और उसके शागिर्द अब उसे आचार्य चाणक्य या चाणक्य कोठलिया कहा करते थे। चाणक्य कोठलिया ने खजूर के खुश्क पत्तों पर नीति और अर्थशास्त्र नाम की 2 किताबें भी लिख दी। नीति उसके सुनहरी अकवाल और एक आइडियल जिंदगी गुजारने के विचारों, जबकि अर्थशास्त्र रियासत साजी, मुआशियात, फलाह, जंगी हिकमत अमली और आलमी ताल्लुका जैसे मौज़ूआत पर मबनी है। ये दोनों मखतूतात उसकी आला इल्मी और दानिशमंदी का मुंह बोलता सबूत है। वो कहा करता था कि एक आदमी अपनी पैदाइश से नहीं बल्कि अपने कामों से बड़ा बनता है, और ये कि एक शख्स को बहुत ज्यादा ईमानदार भी नहीं होना चाहिए, क्योंकि सीधे पेड़ पहले कटते हैं और ईमानदार लोग मुसीबत में पहले फंसते हैं। मगरबी पहाड़ी दर्रे से उतरने वाले इस्कंदर के लश्कर ने अभी दरियाए सिंध को अबूर नहीं किया था कि तक्षशिला शहर के रहने वालों के दिल कांपने लगे। ये चाणक्य कोठलिया का मशवरा ही था जिस पर अमल करके तक्षशिला के राजा अंभी ने इस्कंदर आजम का पुरतपाक इस्तकबाल करके अपनी राजधानी और उसकी दरसगाह को इस्कंदर की फौज के हाथों तबाह बर्बाद होने से बचा लिया। चाणक्य कोठलिया के इल्मो दानिश के चर्चे सुनकर शुमाली हिंदुस्तान के उस दौर की सबसे ज्यादा ताकतवर रियासत मगध के राजा धानानंदा ने उसे अपना मुशीर खास मुकर्रर कर लिया। मगर राजा की बदतमीजी और अक्खड़पन से बरहम होकर चाणक्य कोठलिया पाटलिपुत्र छोड़ तक्षशिला वापस लौट आया। उसने अहद किया कि वो राजा धानानंदा की बदतमीजी के इवज उसका तख्ता उलट देगा और मगध में नंदा खानदान के इक़्तिदार का भी खात्मा कर देगा। चाणक्य कोठलिया ने अपने एक होनहार और दलेर शागिर्द चंद्रगुप्त मौर्य की ऐसी तरबियत और रहनुमाई की कि उसने जुनूब में अपनी रियासत को मजबूत बनाने के साथ साथ
بہت سے راجاؤں کو بھی اپنے ساتھ ملا لیا. اس نے مگدھ پر لشکر کشی کی اور دھانا نندا کو زیر کر کے پاٹلی پتر پر قبضہ کر لیا. اپنے استاد چانکیہ کوٹھلیا کی بدولت ہی چندر گپت موریہ نے ہندوستان میں ایک عظیم الشان سلطنت کی بنیاد رکھی. بہت برسوں بعد میرا تکششلا میں اور چانکیہ کا پاٹلی پتر کے شاہی محلات میں دیہانت ہو گیا. ہماری ارتھیاں بھی وہیں اٹھیں، ہماری چتاؤں کے انگارے اور راکھ ہوا میں بکھر گئے. 2400 برس بعد میں اور ڈاکٹر شاہد اس نئے جنم میں دوست بن کر دوبارہ مل رہے ہیں. بے شک اس کا جنم لائل پور میں اور میری پیدائش لاہور میں ہوئی، مگر جنموں کا لکھا کون ٹال سکتا ہے؟ ملنے والے آخر مل کر ہی رہتے ہیں. آج ہم دونوں ٹیکسلا کے کھنڈرات میں گئے، جو ہماری پچھلے جنم کی جائے پیدائش بھی ہے. جہاں ہم نے جیون کے کتنے ہی برس گزارے تھے، وہاں ہمارے مکانوں کی بنیادوں کے پتھر آج بھی بکھرے پڑے ہیں. تاریخ بتاتی ہے کہ ہنز نام کی ایک وحشی اور خانہ بدوش قوم نے 5ویں صدی عیسوی میں اس شاندار شہر کو لوٹ کر تباہ و برباد کر دیا تھا. آج 2021 کے موسم بہار کی خوشگوار دوپہر ہے. وادی اور آس پاس کی پہاڑیاں سبزے سے آراستہ ہیں، اور میں اور ڈاکٹر شاہد ویران ٹیکسلا شہر کے قریب ایک پتھریلی پہاڑی پر واقع صدیوں پرانی یونیورسٹی کے کھنڈرات کے مقابل بوسیدہ سی لکڑی کے ایک پرانے بینچ پر بیٹھے ہیں. سرمئی رنگ کے چھوٹے بڑے پتھروں والی انہی قدیم عمارتوں کے ٹوٹے پھوٹے کمروں میں صدیوں پہلے ہم نے بڑے بڑے استادوں کے قدموں میں بیٹھ کر علم حاصل کیا تھا. حیرت کی بات ہے کہ ڈاکٹر شاہد کا علم و ادب کے ساتھ لگاؤ اور کتابیں لکھنے کا شوق اس جنم میں بھی قائم و دائم ہے. کیا بات. وہ گود میں اپنی چمکتی ہوئی جلد والی 3 عدد کتابیں رکھے بڑے انہماک سے میرے ساتھ مصروف گفتگو ہے. خاموشی کے وقفوں کے دوران وہ کھنڈر اور آس پاس کے سبز پہاڑیوں کو حیرت سے دیکھتا ہے. پہلی کتاب پر بکھرے خواب اجلے موتی، دوسری کتاب پر آؤ زندگی بچائیں، اور تیسری کتاب پر بوند سے بحر تک کا نام چھپا ہوا ہے. میں ایک ایک کر کے تینوں کتابیں اس کی گود سے اٹھاتا ہوں اور ان کی ورق گردانی شروع کر دیتا ہوں. بکھرے خواب اجلے موتی اس کے ادبی مضامین کا مجموعہ ہے. اس کتاب میں کم و بیش 16 مضامین شامل ہیں. پوری کتاب ایک مالا کی مانند ہے جس کا ہر مضمون ایک چمکتا دمکتا موتی ہے. یہ مضامین دانش و بینش اور اخلاقیات کا ایک بیش بہا قیمتی خزانہ ہے. ان مضامین میں ڈاکٹر شاہد ایک اصلاح کار کی حیثیت سے ابھرتا نظر آتا ہے. اس کے مضامین زیادہ تر انسانی رشتے ناتوں میں کھوٹ، مادہ پرستی، فطرت میں بگاڑ، رویوں کی خرابی، ہوس پرستی، روحانیت کے فقدان، دور جدید کے تمدن اور رہن سہن کی خرابیوں، انسان کی خدا سے دوری، خود غرضی اور زندگی کے دیگر بدصورتیوں جیسے مسائل سے نبرد آزما نظر آتے ہیں. ان مضامین کے تناظر میں ڈاکٹر شاہد کو افلاطون اور ٹامس مور کی طرح ایک یوٹوپین لکھاری بھی کہا جا سکتا ہے، جو اس بگڑی دنیا کی جگہ اس زمین پر ایک آئیڈیل معاشرے کے قیام کا خواہش مند ہے. متذکرہ مجموعے میں محبت باکمال، بکھرے خواب، تلاش، خوشی جیسے مضامین موضوعات، برتاؤ اور اسلوب کے لحاظ سے فقیت المثال ہیں. آؤ زندگی بچائیں کتاب جان لیوا بیماریوں کی علامات، احتیاطی تدابیر اور علاج سے متعلق ہے، جبکہ بوند سے بحر تک اس کے اختصاریوں کا ایک نادر مجموعہ ہے. ڈاکٹر شاہد بڑی لطیف، حساس، منفرد اور دلچسپ اور ہمہ جہت شخصیت کا مالک ہے. اس کی طبیعت میں بلا کا ٹھہراؤ اور استحکام ہے. یہ تمام خصوصیات اس کی تحریروں سے صاف منعکس ہوتی ہیں. وہ بیک وقت بڑا زرخیز تخلیقی اور تحقیقی ذہن اور مزاج رکھتا ہے. وہ زندگی اور اس جہان کے ان مسائل اور موضوعات پر قلم اٹھانا پسند کرتا ہے جو عام لکھاریوں کے وہم و گمان سے بھی نہیں گزرتے. ان سب تحریروں کے پس پردہ اس کی انسان دوستی، درد بندی، روحانیت، فکر و بصیرت کار فرما نظر آتی ہے. علمی یا تحقیقی مضامین ہوں یا اختصاریے، ڈاکٹر شاہد کی ہر سطر فکر و دانش و فکر سے لبریز ہوتی ہے. اس کے جملے حکمت کے چمکتے ہوئے موتی ہیں. یہ تحریریں نمک کی کلمیں ہیں جو دانش و حکمت کے لیے ہماری بھوک اور بڑھاتی ہیں.
ऐसी बसीरत रोज तहरीरों के पीछे उसका वसी तर मुताला और गहरा मुशाहिदा कार फरमा है। मैं बूंद से बहर तक के कुछ इख्तसारिये ऊंची आवाज में पढ़ता हूं तो वीरान खंडर और आसपास की सब पहाड़ियां गोया गूंजने लगती हैं। कोट खुशबू, दिल खूबसूरत हो तो इससे फूटने वाली पंखड़ियां अपनी खुशबू का एहसास जरूर दिलाती हैं। यादें, यादें ख्वाब नुमा होती हैं जिनका देखना तो आसान है, अलबत्ता उनकी ताबीर करना उतना ही मुश्किल है। वक्त, वो शख्स जो वक्त और हालात के मुताबिक फैसला नहीं करता वो उम्र कैद का मुजरिम है। इल्म, वो जो इल्म से मोहब्बत रखता है वो अपनी रूह और जिस्म को हलाकत से बचाता है। रास्ता, मोहब्बत और पानी अपना अपना रास्ता हमवार बना लेते हैं। खामोशी, खामोशी एक इबादत है, जो चुप का रोजा रखता है अपना अजर पाता है। समर, जो फितरत के करीब नहीं रहता वो हमेशा बेसमर रहता है। इन गुल साहब, इख्तिसारी मैं यहाँ पे आपको थोड़ा दो डिस्टर्ब चार करूंगा। सतरें रह गई, मैं इस पे अच्छा, चलो बंद करने ठीक लगा हूँ। ठीक इन है। इख्तिसारियों को ऊंची आवाज में पढ़ते पढ़ते ना जाने कितना ही वक्त गुजर जाता है। मैं शाम की ठंडी हवा में फड़फड़ाते सफों से अचानक नजर हटाता हूँ तो सामने वाली सब्ज पहाड़ियों के पीछे सुर्ख रंग का सूरज डूबता दिखाई देता है। मैं और डॉक्टर शाहिद बोसीदा लकड़ी के पुराने बेंच से बोझल दिलों के साथ उठते हैं और पत्थर की बल खाती सीढ़ियों से चुपचाप नीचे उतरना शुरू कर देते हैं। पहाड़ी के नीचे बरगद का एक सदियों पुराना दरख्त है जिसकी घनी शाखों और लटकती हुई जड़ों के बीच अनगिनत चिड़ियां शोर मचा रही हैं। मैं और डॉक्टर शाहिद इस सदियों पुराने बरगद के नीचे बड़ी उदासी से किसी और जन्म में किसी नए वजूद में दोबारा मिलने से पहले आखिरी बार एक दूसरे से गले मिलते हैं। क्या बात है, बहुत खूबसूरत। मुझे यहाँ पे एमरसन के मज़ामीन याद आ रहे हैं जिसमें वो कायनात और समुंदर और इंसानों के बारे में बात करते हैं। और फिर सर सैयद की मजमून नगारी याद आती है, तो कैसे उसका इफ्तिताहिया शुरू करते हैं, फिर दरमियान में और फिर इख्तिताम करते हैं। मैं ज़्यादा वक्त नहीं लूँगा क्योंकि हम तकरीबन इख्तिताम की तरफ जा रहे हैं। तो हमारे साथ लाहौर पाकिस्तान से हमारी बहुत ही मोहतरम प्रोफेसर डॉक्टर प्रिया तबीता साहब तशरीफ़ रखती हैं। तो उनसे दरख्वास्त है कि वो बिखरे ख्वाब उजले मोती उन इस किताब के बारे में क्या कहना चाहती है। बहुत शुक्रिया सर। सबसे पहले तो मैं आपकी बहुत शुक्रगुजार हूँ कि आपने मुझे इस तकरीब में इजहार ख्याल का मौका दिया। डॉक्टर शाहिद के तख्लीकी सफ़र और उनकी पहली तस्नीफ बिखरे ख्वाब उजले मोती के हवाले से चंद बातें करना चाहूँगी। असरे हाजिर में हमारे मुआशरे का अलमिया है कि गिरदोपेश की बर्फ रफ्तारी ने हज़रत इंसान को एक मखसूस दायरे में मुक़य्यद कर दिया है। इस दायरे में इंसान की अपनी ज़ात और मामलात व मसाइल का इस कदर उलझाव है कि इस हिसार से बाहर निकलना तो दरकिनार, बाहर देखना भी मुश्किल होता जा रहा है। मज़ीद बरां अगर कोई इस सूरत हाल में तनदेही से काम करे तो उसके रास्ते में रुकावटें हायल कर दी जाती हैं। इस अलमनाक सूरत हाल में अगर कोई शख्स सताइश और सिले की परवाह किए बगैर फलूस के दीप जलाए तो कुछ गवार हैरत का एहसास दामनगीर हो जाता है। दरअसल अरफा मकासद के हामिल अफराद ही मुआशरे की मनफी इक़दार को बदलने की काबिश करते हैं। इनके पेश नज़र सिर्फ ये बात होती है कि आने वाला वक्त उनकी कदर अफजाई ज़रूर करेगा। असरे हाजिर में अपने दस्ते हिम्मत से फलूस और मोहब्बत के चिराग जलाने वालों में एक अहम नाम डॉक्टर शाहिद एम शाहिद का भी है। बिखरे ख्वाब उजले मोती डॉक्टर साहब की अनवाउ इक़साम के मज़ामीन पर मुश्तमिल उनकी पहली तस्नीफ है। इस तस्नीफ का मुतालिया कभी बिखरे हुए ख्वाबों के बोझल और तारीक शबिस्तान में ले जाता है और कभी उजले हुए मोतियों के सब्जी मायल नीले गहरे शफाफ और अमीक समंदर का नज़ारा करने पर उकसाता है। उनकी तहरीर में कहीं बिखरे हुए ख्वाब मज़ीद बिखरते हुए दिखाई देते हैं, उजले हुए मोती शफाफ तर होते हुए नजर आते हैं। उनकी तहरीर यासियत और रजायत, नफ़ी और असबात के दायरों में बिखरती और सिमटती हुई आगे बढ़ती जाती है और कारी इस बहाव के साथ बड़ी रवानी से बहता चला जाती है। किनारे पर पहुंचकर उसे एहसास होता है
قیاسیت اور نفی کے سارے تانے بانے کہیں کسی بھنور کی نظر ہو گئے اور ساحل پر تا حد نگاہ رجائیت اور اثبات کا راج ہے۔ ان کی اس کتاب میں ہماری عظیم ترین روایات محفوظ ہیں۔ ان کی تحریر میں ان کی ذات بھی منعکس ہے اور معاشرتی رویے بھی نمایاں ہیں۔ انہوں نے بے شمار موضوعات پر قلم فرسائی کر کے قارئین کے لیے علم و دانش اور فکر و ادراک کے نئے در وا کیے ہیں۔ بکھرے خواب اچھلے موتی میں موجود مضامین تخلیقی، تحقیقی، تاثراتی اور تجزیاتی نوعیت کے ہیں۔ ڈاکٹر شاہد نے کائنات میں موجود قدرتی، الہیاتی، انسانی، سماجی، ادبی، تہذیبی، ثقافتی اور نفسیاتی ہر طرح کے موضوعات کو علمی اور فنی مہارت سے صفحہ کرتاس پہ رقم کر دیا ہے۔ ڈاکٹر شاہد اس معاشرے کا ایک حساس فرد ہیں اور رجائی نقطۂ نظر کے حامل ہیں۔ انہوں نے بائبل مقدس اور مختلف علمی اور ادبی ماخذات اور مغربی مفکرین کے نظریات سے بھرپور استفادہ کیا ہے۔ ان کا یہ طرز عمل بنیادی طور پر اصلاحی نقطۂ نظر کا حامل ہے اور یہ عمل باعث امتنان ہے کہ وہ معاشرے کے کھو جانے والے سکون کو جنون کے ذریعے واپس لانے کے متمنی ہیں۔ یہ ایک تسلیم شدہ حقیقت ہے کہ عصر حاضر کی برق رفتار سائنسی ترقی نے دور حاضر کے انسان کو ایک نئی دنیا سے روشناس کروایا ہے، مگر یہ بھی ایک المناک سچائی ہے کہ اس روز افزوں ترقی اور جدت کی بدولت آج کے انسان کو بعض اخلاقی عوارض بھی لاحق ہو گئے ہیں۔ لہٰذا اس زوال پذیر معاشرے میں بکھرے خواب، اجلے موتی جیسی بہت سی کتب کی ضرورت ہے جو عہد حاضر کے انسان کو صراط مستقیم کی جانب رواں دواں کرنے میں معاون و مددگار ثابت ہو سکے۔ یہ ایک مسلمہ حقیقت ہے کہ تخلیق انتہائی مشکل عمل ہے۔ جب ایک تخلیق کار شعور اور لاشعور کو ہم آہنگ کر کے جذبات و احساسات کو مرتب صورت میں بروئے کار لا کر خیالات کی پرورش کرتا ہے تو فن پارہ وجود میں آتا ہے۔ ڈاکٹر شاہد کی شخصیت اس حوالے سے اہمیت کے حامل ہے کہ وہ کام اور کام کے اصول کو حرز جاں بنا کر تخلیق کے سفر پر رواں دواں ہے۔ کبھی وہ بکھرے ہوئے خوابوں میں سے اچھلے موتی تلاش کرتے ہیں تو بکھرے خواب اچھلے موتی زیور طبع سے آراستہ ہو کر صاحب فہم و ذکا سے خراج تحسین حاصل کرتی ہے۔ کبھی وہ انسانی زندگی اور صحت کی اہمیت کے پیش نظر مختلف بیماریوں کی علامات، تشخیص، علاج اور ادویات کے حوالے سے قلم اٹھاتے ہیں تو آؤ زندگی بچائیں منظر عام پر نمایاں ہو جاتی ہے۔ کبھی وہ عالمی ایام کی تاریخی حیثیت کی برگردانی کرتے ہیں تو ان کی تصنیف عالمی دن کا مسودہ تیار ہو جاتا ہے۔ حال ہی میں ان کے قلم کی روانی نے انہیں بوند سے بحر کے سفر پر گامزن کیا تو ان کی اختصاریوں پر مشتمل کتاب بوند سے بحر اشاعت کے مراحل تک آ پہنچی ہے۔ ڈاکٹر شاہد اپنے منفرد موضوعات اور ہمہ جہت اسلوب کے باعث صاحب فہم و ذکا سے پذیرائی حاصل کر چکے ہیں۔ امید واسق ہے کہ ان کی تصانیف عصر حاضر کی نسل نو کے لیے رہنما ثابت ہوں گی اور ان کی تحریروں کی روشنی سے نیا جہان معنی تخلیق ہوگا اور وہ علمی ادبی حلقوں میں داد و تحسین کے حقدار قرار پائیں گے۔ جی بہت شکریہ۔ یہ تھی پروفیسر کبیتا۔ میں درخواست کرتا ہوں محترم ہمارے پروفیسر کراچی سے، میرا خیال ہے نیچے نام لکھا آ رہا ہے زارا سحر، لیکن اصل میں یہ ہمارے بہت ہی محترم اور عزیز علم و درس و تدریس سے وابستہ ہے اور پروفیسر ہیں عامر زرین صاحب جو کراچی سے ہیں۔ ان سے درخواست ہے کہ وہ ہم آخری لمحات میں ہیں پروگرام کے، تو وہ اپنے خیالات کا اظہار کریں۔ جی بہت شکریہ جناب۔ سب سے پہلے تو یہ کہ واقعی وہ ایکچولی بیٹی کا نام ہے زارا، تو جیتی رہے۔ جی تو خیر آتے ہیں موضوع کی طرف۔ سب سے پہلے یہ کہ آپ سب کی سلامتی ہو۔ میں نے بہت سارے حضرات، خواتین و حضرات بیٹھے ہیں، میں نے ان کا نام سنا تھا لیکن پہلی دفعہ ان کو میں آن سکرین بھی دیکھ رہا ہوں، مجھے بڑی خوشی ہو رہی ہے اور میں بڑا فخر محسوس کر رہا ہوں کہ اس کمپنی کے اندر آج مجھے کہ آپ نے مدعو کیا ہے۔ تو بات کرتے ہیں ڈاکٹر شاہد ایم شاہد۔ ڈاکٹر شاہد کے ساتھ میری شناسائی کو اتنی پرانی تو نہیں ہے۔ کرونا کی پہلی لہر کے اندر، فرسٹ ویو میں،
बस हादसाती तो नहीं कहना चाहिए, इत्तेफाकी तौर पे इनसे थोड़ा सा हेलो है हुआ, और फिर ये वाला हमारा जो एक रिलेशन था इतना गहरा और इतना मजबूत हो गया कि अब जब हम पीछे मुड़ के देखते हैं तो लगता है कि हम दोस्ती का एक बड़ा बहुत ज़्यादा सफ़र तय करा है। और जब गुलप्रवेश साहब वो फिक्शन कर रहे थे तो मैं सोच रहा था कि इसमें कहीं मेरा नाम भी डाल लेते कि एक तीसरा बंदा भी था। थैंक यू सर, थैंक यू। जी जी बहुत तो शुक्रिया। यार मैंने सारे अभी तक जितने ख़वातीन हज़रात ने यहाँ इजहार किया है मैंने सब बहुत गौर से सुने हैं, लेकिन रियली प्रोफेसर गुल साहब, एक तो ये कि पहली दफ़ा मैंने आपको देखा है और तहरीर भी सुनी, मुझे बहुत मज़ा आया रियली। इट्स बहुत ऑल्दो इट्स मेहरबानी, ए फिक्शन। आपकी नवाजिश। जी जी। बहुत खूब। तो अब बात यह है कि डॉक्टर साहब की जो बुक है बिखरे ख्वाब उजले मोती, तो इस पे जो कुछ कहना था वो तो सबने कह लिया है, तो अब क्या कहा जाए इसलिए कि वो सारी चीज़ें। सो एनी हाउ थोड़ा बहुत मैं इस पे बात करना चाहूँगा। डॉक्टर साहब के साथ बड़ा अच्छा एक रिलेशन बना हुआ है, एक फेलोशिप बनी हुई है, तो इनसे मैं सीखता भी बहुत हूँ। तो मैं करता हूँ कि डॉक्टर साहब की तसनीफ बिखरे ख्वाब, इसमें कोई शक नहीं कि उर्दू अदब में एक बड़ा खुशगवार इजाफा, स्पेशली कि जब अभी बड़ा भुगतान है, कुतुब बीनी का बहुत भुगतान है, और ऐसी किताबों के ऊपर पैसा लगाना और इतनी इतनी किताबें छाप देना, और इस खदशे के ये कि कोई पढ़ेगा या नहीं पढ़ेगा, लेकिन ये बड़ा अभी एक बड़ा अच्छी बात है कि अभी किताबें पढ़ने वाली, और मैं फ़िलहाल इसको 2 दफ़ा तो पढ़ चुका हूँ। और अच्छा, एक आपको जैसे आपने बोला जी प्रोफेसर, तो एक उस्ताद होते हुए जब मैंने इस किताब का मुतालिया किया तो इस ये भी मेरे लिए बड़ी अहमियत की हामिल किताब थी कि जब मैंने ये किताब पढ़ी तो मुझे माशरे के समाजी पहलुओं से और भी गहरे तौर पर शनासाई हुई मुझे, और जो मेरे लिए बड़ी मददगार थी कि मैं जब बहसीत मैं हमारे कौम अपनी सोच ख्याल और कौल और फेल में यगानियत पैदा करना चाहता हूँ, तो मुझे इस किताब से एक बहुत पोटेंशियल मिलता है, बहुत मदद, एक सपोर्ट मिलती है। शाहिद साहब के मज़ामीन जब कारी पढ़ता है, तो मैंने भी जब पढ़े तो मुझे अंदाज़ा होता है कि इनमें कल्बी कुशादगी पाई जाती है, वुसअत ज़हन का अंदाज़ा होता है कि ये कितने वसी ज़हन के मालिक हैं। इनकी तहरीर में माशरे में वक़ू पज़ीर होने वाले तग़य्युरात और इन तग़य्युरात के असरात को समझने में कारी को, इनके मज़ामीन ज़िंदगी की रानाइयों से इंसान की अज़मत और बुज़ुर्गी और अर्ज़ी व कायनाती मसाइल से, बड़ा फ्रैंकली हम बड़े फ्रैंक हैं, इसलिए मैं इनको डॉक्टर नहीं, मैं बीच बीच में शाहिद बोलूँगा, इसलिए कि मैंने शाहिद लिखा हुआ है। शाहिद के मज़ामीन पढ़ते हुए अदराक और रोशनी के कई बाब पा हो जाते हैं। ये तहरीर पढ़ते हुए हमारे जहन में एक और चीज़ें उनकी आमद शुरू हो जाती है। ये मज़ामीन उनके इसमें कोई शक नहीं कि उनके तजर्बात, उनके मुतालिया और उनके बातन का इजहार है। शाहिद ने अपनी बात कहने के लिए उर्दू अदब की सिन्फ मजमून नवीसी को ज़रिया बनाया है, और अगरचे हमारे यहाँ आजकल हम ये देख रहे हैं कि अदब की बहुत सी असनाफ को गुडमुड कर दिया जाता है। एक शख्स है, वो एक शायर भी है, एक कॉलम नगार भी है, और बहुत सी असनाफ में वो हाथ पाँव मार रहा है कि कहीं ना कहीं जगह बन जाए, लेकिन अगर एक ही चीज़ पर फोकस किया जाए तो एक मियारी काम सामने आ सकता है। लेकिन जब हम देखते हैं कि हर सिर्फ चाहे वो मजमून हो, इंशाइया या कॉलम हो, उन्हें उनकी हैयत और असलूब के लिहाज से समझना चाहिए। और अगर कहा जाए कि शाहिद ने उर्दू अल्फाज और इस्तिलाहात को बड़ी खूबसूरती के साथ पेश किया, तो इसमें कोई मज़ायका नहीं। उनके अल्फाज का जो चुनाव है उसमें उसमें बड़ी वुसअत है। शाहिद के बारे में सही कहा गया है कि वो अदब बराए ज़िंदगी के कायल हैं। जैसे हम बिखरे ख्वाब उजले मोती की बात करते हैं, तो आओ ज़िंदगी बचाएं, उसमें क्या है, अदब को इन्होंने बड़े खूबसूरती के साथ उन्होंने इंसानी ज़िंदगी की बका के लिए इन्होंने इसको इस्तेमाल किया है।
وہ سمجھتے ہیں اور ایسا ہے بھی کہ ادب کو معاشرتی رویوں کا آغاز ہونا چاہیے. شاید پختہ سوچ شاہد صاحب پختہ سوچ اور باشعور ذہن رکھنے والے انسان ہیں، اس لیے انہوں نے کائنات کے تمام رنگوں کو بڑی خوبصورتی کے ساتھ استعمال کیا ہے. شاہد کے مضامین قریب قریب تمام معاشرتی موضوعات پر انہوں نے اظہار خیال کیا ہے، اور ان موضوعات میں قدرتی، الہیاتی، انسانی، سماجی، ادبی، تہذیبی، ثقافتی، ماحولیاتی اور نفسیاتی موضوعات بھی شامل ہیں، اور بڑی خوبصورتی کے ساتھ انہوں نے ان تمام موضوعات پہ اپنی تحریروں میں ان کے ساتھ انصاف کیا ہے. ڈاکٹر شاہد نے اپنی تحریروں سے اس چیز کا عملی مظاہرہ کیا ہے کہ سماج اور زندگی کے خوش رنگ تاثرات کو عملی مہارت سے الفاظ کے پیراہن بنائے جا سکتے ہیں. اس کتاب کے ظاہری اور باطنی جھلک میں خوبصورت تحریری ہنر کی رعنائی بھی دیکھی جا سکتی ہے. قدرت ایک عظیم تر قوت اور توانائی ہے، اور ڈاکٹر شاہد نے قدرت کی تخلیق کردہ کائنات کے جہاں خوشگوار موضوعات کو تحریروں کے کینوس پہ ڈالا ہے، وہیں انہوں نے اس کے منفی پہلوؤں کو بھی رد نہیں کیا. سماجی ناانصافیاں، محرومیاں، تلخیاں اور اس طریقے سے بہت ساری چیزیں جو ہیں جو منفی اہمیت کی حامل ہیں، وہ ڈاکٹر شاہد کی نظروں سے اوجھل نہیں رہیں. اور میں سمجھتا ہوں کہ یہ بھی یہاں بھی انہوں نے اس چیز کا انصاف کیا کہ صرف اچھی چیزیں انہوں نے پک نہیں کی، بلکہ جو نیگیٹو ہیں اور جو کہ حل طلب ہیں، جن کو سلوشن چاہیے، وہ بھی انہوں نے اپنے کتاب کے اندر انہوں نے اس کے اوپر طب آزمائی کی ہے. انہوں نے ڈاکٹر شاہد کے مضامین جہاں عرضی سوچ، خیال، تجربہ اور مشاہدہ پڑھنے میں ملتا ہے ہمیں، وہیں ان میں صحیح وقت اور صحیح مقام پہ ہمیں ایک مذہبی رنگ بھی نظر آتا ہے، ایک صوفیانہ رنگ بھی ہمیں نظر آتا ہے. اور یہ ایک میں نے یہ دیکھا ہے کہ بہت سارے ہمارے جو لکھنے والے ہیں، ادیب ہیں، شعرا ہیں، وہ مذہبی رنگ سے تھوڑے وہ دور رہتے ہیں. شاید ان کو اس چیز کا خدشہ ہوتا ہے کہ شاید ان کی تحریریں کہیں پبلش نہیں ہوں گی یا انکار کر دیا جائے گا. لیکن شاہد صاحب نے اس چیز کو بڑی خوبصورتی کے ساتھ انہوں نے استعمال کیا ہے. شاہد نے اپنی تحریروں میں بائبل مقدس کی سچائیوں کو سمو کر ان تحریروں کی وقت اور اہمیت کو اور بڑھا دیا ہے. انہوں نے بائبلی تناظر میں سماجی مسائل کے حل کی طرف توجہ مبذول کروانے کی کوشش کی ہے، اور وہ اس کوشش میں کامیاب بھی نظر آتے ہیں. اگر شاہد صاحب کی تصنیف بکھرے خواب، اجلے موتی کے تمام مضامین اگرچہ پڑھنے کے لائق ہیں، لیکن جنہوں نے اپیل کیا ہے وہ چند ایک تحریریں ہیں، جیسے وقت کی نزاکت، کتب بینی کا فقدان، دنیا، محبت باکمال خاص طور پر مجھے پسند آئے ہیں. جیسے وقت کی نزاکت ہے تو انہوں نے وائز کی کتاب کے بالکل جو ابتدائی جو باب ہے اور ان کی جو آیات ہیں وہ استعمال کر کے اس کو ایک دوسرا جو عام فلسفہ ہے اس کے ساتھ جوڑ کے ایک بڑی خوبصورت انہوں نے ایک تحریر انہوں نے اپنی کتاب میں شامل کی ہے. خاص طور پر یہ مضامین جن کا میں نے ذکر کیا ہے یہ مجھے پسند آئے ہیں، اگرچہ تمام مضامین پڑھنے کے لائق ہیں. عام فہم زبان میں ان عوامل کے مثبت اور منفی پہلوؤں کو بیان کر کے قاری کے لیے دلچسپی سے کتب کے ساتھ منسلک رکھنے کی انہوں نے کوشش کی ہے، اور وہ اس کوشش میں کامیاب بھی رہے ہیں. کامیاب. جی بالکل آپ نے پروفیسر صاحب صحیح فرمایا کہ وہ اپنی کوشش میں کامیاب رہے ہیں، اور بڑے اچھے مضامین آپ کو پڑھنے کو ملیں گے. اور اس کتاب کو ایک ہماری خاص طور پہ ہماری کمیونٹی میں ایک خاص مقام حاصل ہے، اور نہ صرف ہماری کمیونٹی میں بلکہ اردو ادب میں یہ ایک دستاویز کی حیثیت رکھتی ہے. اس کو پڑھا جاتا رہے گا اور آنے والی نسلیں اپنی لائبریریوں میں اسے پائیں گی. میں وقت کی نزاکت کو دیکھتے ہوئے ڈاکٹر شاہد سے درخواست کروں گا کہ آخر میں وہ کیا کہنا چاہتے ہیں. انہوں نے سب لوگوں کو سنا، ان کے خیالات سنے، تو وہ اب کیا اظہار کرنا چاہتے ہیں؟ اتنی باریک بینی سے جو ہے سب دوستوں نے
جو ہے اس کے اوپر بات کی ہے، افادیت پر بات کی، جو ہے اس پر بات کی ہے، تو میں تو بہت زیادہ شکر گزار ہوں گل پرویز صاحب کا اور عامر زرین صاحب کا اور ڈاکٹر صاحبہ کا کہ انہوں نے حاصل سیر گفتگو کی ہے جو ہے اس کتاب کے اوپر. شاید میں تو اتنا اس لائق بھی نہیں ہوں اتنا، لیکن جتنا انہوں نے جو ہے کچھ کہا میرے بارے میں، تو میں ان کا بہت زیادہ شکر گزار ہوں، آپ کا بہت زیادہ شکر گزار ہوں. آپ نے بھی اس کتاب کو دیکھا ہے اور اس کی اسٹڈی کی ہے، مطالعہ کیا، اور اس کے اوپر آپ نے بھی جو ہے کہ اپنا ریویو دیا ہے. تو اس کے لیے میں آپ سب لوگوں کا نہایت دل سے بہت زیادہ شکر گزار ہوں کہ آپ نے آج پاکستان کو بہت زیادہ عزت بخشی ہے. تھینک یو ویری مچ. بہت شکریہ، بہت شکریہ ڈاکٹر شاہد احمد شاہد، صاحب کتاب بکھرے خواب اجڑے موتی، اور صاحب کتاب جناب ونسنٹ پیس اسیم سلیبی، فن شخصیت نگاری، اور ان پر اظہار خیال کرنے والے پروفیسر وکٹوریہ صاحبہ، جناب پروفیسر مشتاق بزمی صاحب اور شاہد احمد شاہد. اس کے علاوہ پروفیسر عامر زرین، آپ کا بہت شکریہ، اور محترمہ پروفیسر ڈاکٹر پریا تبیتا اور جناب پروفیسر گل پرویز، آپ سب کی محبتوں کا شکریہ کہ آپ نے وقت دیا، اپنے خیالات کا اظہار کیا، قیمتی گفتگو میں حصہ لیا، اور امید کرتے ہیں کہ سموا اور ساکوا کے دیگر پروگرام بھی آپ دیکھیں گے اور ان میں شرکت بھی کریں گے. آپ سب کی محبتوں کا بہت بہت شکریہ. اب پروگرام کا اختتام ہوا چاہتا ہے. آپ سے اجازت چاہتا ہوں. اپنا خیال رکھیں اور اپنے ارد گرد کا خیال رکھیں. خدا حافظ.